बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 9 जून 2021 रोज़ बुध सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के बदलते हालात, सऊदी अरब के बदलते कानून और ताज़ा तरीन खबरों के लिए इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरों पर बात करेंगे। बात होने वाली है कोरोना वैक्सीन की, इसके अलावा बात होने वाली है वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट की, इकामा और खरूज-ओ-दा में शाही रायत वालों की, पासपोर्ट की, और इसके अलावा और भी बहुत सी अहम खबरें हैं, वर्क वीज़ा, आज़ाद वीज़ा। तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। सऊदी काबीना का बदउनवानी के खिलाफ नए इक़दामात, कोरोना की सूरत हाल का जायज़ा। सऊदी काबीना ने अपने हफ्तावार इजलास में मुतअद्दिद इलाक़ाई और आलमी अमूर और पेशरफ्तों का जायज़ा लिया है। अरब न्यूज़ के मुताबिक इजलास की सदारत न्यूम शहर से खादम हरमैन शरफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने ऑनलाइन की। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक उन्होंने इलाक़ाई और आलमी सतह पर बहरानों के हल के हवाले से सऊदी अरब की कोशिशों पर गौर किया। काबीना ने सऊदी अरब के कोरोना की वबा पर काबू पाने के हवाले से जारी होने वाली रिपोर्ट का भी जिक्र किया, जिसमें सऊदी अरब को वबा पर काबू पाने वाले दुनिया के ममालिक में सरे फहरिस्त रखा गया है। बड़ी अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। 49 पाकिस्तानी कैदियों को सऊदी जेलों से रहा कर दिया गया। सऊदी अरब में पाकिस्तान के सफ़ीर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड बिलाल अकबर ने कहा कि रमज़ान के महीने से लेकर अब तक 49 पाकिस्तानी कैदियों को सऊदी जेलों से रहा कर दिया गया। अरब न्यूज़ के मुताबिक पाकिस्तानी फलाही काम करने वाली शख्सियात की तरफ से कैदियों के जो उनके जुर्माने थे उसकी रकम अदा करने पर उनका शुक्रिया भी अदा किया गया, और उनका कहना था कि 14 अप्रैल को रमज़ान के आगाज़ से अब तक 49 पाकिस्तानी कैदी रहा हो चुके हैं और मज़ीद 53 केसेस हल होना बाकी हैं। कुवैत में कोरोना वैक्सीन जॉनसन एंड जॉनसन के हंगामी इस्तेमाल की इजाज़त दे दी गई। कुवैती वज़ारत सेहत ने कोरोना वैक्सीन जॉनसन एंड जॉनसन के हंगामी इस्तेमाल का इजाज़तनामा जारी कर दिया। मुश्तरका टेक्निकल कमेटी ने इसकी सिफारिश की थी। कुवैती खबरसा इदारे कोना के मुताबिक मुआवन सेक्रेटरी सेहत बराए खुराक अब्दुल्ला अल बदर ने बयान में कहा कि कुवैत की तकनीकी कमेटी ने वैक्सीन के हवाले से तमाम साइंसी रिपोर्टों और गोशवारों का तफसील से जायज़ा लिया और इसके मेयार, मौसर और महफूज होने से मुतल्लिक मालूमात का जायज़ा भी लिया गया। उन्होंने बताया कि जॉनसन एंड जॉनसन वैक्सीन की तैयारी में तमाम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड फॉलो किए गए हैं। वैक्सीन महफूज और इसके अलावा मौसर भी है। उनका कहना था कि आइंदा भी वैक्सीन की कारकर्दगी पर नज़र रखी जाएगी। इकामा और खरूज-ओ-दा की मुद्दत में जो तोसी है उसका सबसे जो ज़्यादा फ़ायदा है वो किसको होगा। ईवान शाही की जानिब से कोरोना वायरस के मौजूदा हालात के पेश नज़र एक बार फिर तारकीन की सहूलत के लिए उनके कामों, खरूज-ओ-दा और विज़िट वीज़ों की मुद्दत में 31 जुलाई 2021 तक तोसी के अहकाम जारी किए गए हैं। महकमा पासपोर्ट जवाज़ात ने फौरी तौर पर तोसी का तरीक़ाकार मुतय्यन करते हुए अहम नुकात बयान किए हैं, जिनके तहत वो तारकीन हालिया शाही रायत से फ़ायदा उठा सकते हैं जो इन कैटेगरीज़ में शामिल होंगे। जवाज़ात की जानिब से जारी करदा 3 नुकाती लाएअमल में तीसरे नुक्ते में वाज़ेह तौर पर बताया गया है कि दी जाने वाली शाही आयत उन 20 ममालिक के शहरी मुस्तफ़ीद होंगे जहाँ से मुसाफिरों की आमद पर 2 फरवरी 2021 से आर्जी पाबंदी आयद की गई थी। नए अहकामात के हवाले से जारी किए गए लाए अमल के पहले नुक्ते में कहा गया है कि उन ममालिक के गैर मुल्की जहाँ से मुसाफिरों के आने पर आर्जी पाबंदी आयद की गई है उनके इकामों और खरूज-ओ-दा की मुद्दत में शाही अहकामात पर अमल करते हुए 31 जुलाई 2021 तक मुफ्त तोसी की जाएगी। शाही फरमान के तहत जो है वो रायत के हकदार विज़िट वीज़े के लोग भी होंगे जिनका वीज़ा आर्जी सफरी पाबंदी की वजह से मुतासिर हुआ है, उनके विज़िट वीज़े की मुद्दत में भी तोसी कर दी जाएगी। वाज़ेह रहे शाही फरमान के बाद जवाज़ात की जानिब से ऑटोमेटिक सिस्टम के तहत इकामों, खरूज-ओ-दा और विज़िट वीज़ों की मुद्दत में 31 जुलाई तक तोसी के प्रोग्राम पर मरहलावार अमल शुरू कर दिया गया है। जवाज़ात और नेशनल डेटाबेस सेंटर के इश्तराक से इकामों और खरूज-ओ-दा की मुद्दत में ऑटोमेटिक तरीके से तोसी की जाएगी, जिसके लिए जवाज़ात से रजू करने की ज़रूरत नहीं होगी। शाही फरमान के तहत जवाज़ात की जानिब से ऐलान करदा तीसरी कैटेगरी के मुताबिक वो लोग जिनके इकामे और खरूज-ओ-दा की मुद्दत 2 फरवरी 2021 जब 20 ममालिक से मुसाफिरों की आमद पर पाबंदी आयद की गई थी उससे पहले ख़त्म हो गई थी और वो इस रायत में शामिल नहीं होंगे।
وہ لوگ جن کا خروج ہوتا یا واپسی کی مدت 2 فروری کے بعد کی تھی وہ اس رائے سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ یہ بات بھی مد نظر رکھی جائے کہ 24 مئی 2021 کو بھی پاکستان سمیت ان 20 ممالک کے شہریوں کے اقاموں اور خروج کی مدت میں 2 جون تک توسیع کے احکامات جاری کیے گئے تھے، جن سے مسافروں کے آنے پر کرونا وائرس کی وجہ سے عارضی پابندی عائد کی گئی تھی۔ شاہی رائے سے سب سے زیادہ فائدہ ورک ویزا پر جانے والوں کو ہوگا، کیونکہ موجودہ توسیع 31 جولائی تک مفت ہوگی۔ اس میں اقامہ، خروج اور لیبر آفس کی فیس کے علاوہ مقابل مالی کی فیس وہ بھی نہیں لی جائے گی، جس سے براہ راست کمپنیوں کو زیادہ فائدہ ہوگا، اور اس رائے سے کمپنیوں اور اداروں پر مالی بوجھ کم پڑنے کا امکان ہے۔ جہاں تک فیملیز کا تعلق ہے، ان کے لیے صرف خروج کی فیس کے حوالے سے ہی فائدہ ہوگا، کیونکہ قانون کے مطابق فیملیز کا اقامہ فیملی ہیڈ کے اقامے سے اٹیچ ہوتا ہے۔ جب سربراہ کا اقامہ تجدید ہوگا، اس کے ساتھ ہی اہل خانہ کا اقامہ بھی تجدید کر دیا جاتا ہے۔ البتہ فیملی کے خروج کی فیس جو کہ 100 ریال ماہانہ ہے، اس میں کافی رعایت ملے گی۔ اس لحاظ سے اگر کسی فیملی کے 2 ممبر وطن گئے ہیں اور ان کا خروج مارچ میں ایکسپائر ہو گیا ہے، انہیں اس شاہی رعایت کے تحت 5 ماہ کی مفت توسیع یعنی 500 ریال فی بندے کے حساب سے وہ رعایت مل جائے گی۔ پاکستان میں نادرا سینٹر سے کرونا ویکسینیشن سرٹیفکیٹس کا آغاز کر دیا گیا۔ پاکستان کے نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر نے کہا کہ 5 جون سے نادرا کے تمام سینٹرز میں ویکسینیشن سرٹیفکیٹس ہیں وہ جاری کرنا شروع ہو چکے ہیں، اور ہم ابھی اگلے ہفتے سے ای سہولت کے ذریعے ان کا کہنا تھا کہ سرٹیفکیٹ جاری کرنا شروع کر دیں گے۔ کل انہوں نے اپنے ایک جانب سے بیان جاری کیا ہے NCOC نے کہ 5 جون سے ہم نے تمام سینٹرز میں ویکسین سرٹیفکیٹ جاری کرنا شروع کر رکھے ہیں۔ اس کے علاوہ تقریباً 5000 سے زیادہ ای سہولت کی شاخیں بھی اگلے ہفتے وہ سرٹیفکیٹ جاری کرنا وہ شروع کر دیں گی۔ انہوں نے کورونا کی مجموعی صورتحال پر اطمینان کا بھی اظہار کیا ہے، اور اس کے علاوہ انہوں نے بتایا کہ ملک بھر کے ایئرپورٹس میں روزانہ کی بنیاد پر 6000 ریپڈ اینٹیجن ٹیسٹ کی صلاحیت ہو گئی ہے۔ بیان کے مطابق 27 پروازوں کے ذریعے روزانہ 4500 مسافر پہنچ رہے ہیں۔ پاکستان پہنچنے پر ایئرپورٹس پر جامع طریقہ کار کے تحت 388 کرونا وائرس کے مریضوں کی نشاندہی بھی کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو ایک اور بڑی اپڈیٹ بتائیں گے کہ پاکستان میں فائزر ویکسین کون سے لوگ لگوا سکتے ہیں، کون سے نہیں، اور اس کے بعد بات کریں گے انڈیا کے وہ UAE کے فلائٹس انڈیا کے لیے انہوں نے اس میں مزید سسپینشن وہ بڑھا دی ہے 6 جولائی تک کی، اور بھی بات کریں گے۔ آپ کو پہلے بتاتے ہیں کہ پاکستان میں NCOC نے کہا ہے کہ فائزر ویکسین لگانے سے متعلق گائیڈ لائن جاری کر دی گئی ہے۔ 18 سال اور سے زیادہ عمر کے لوگوں کو لگائی جا سکتی ہے، جبکہ حاملہ خواتین اور بچوں کو دودھ پلانے والی ماؤں کو بھی ویکسین لگانے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ ویکسین سے متعلق ہدایات میں کہا گیا کہ بخار میں مبتلا افراد، کورونا کے مریضوں اور شدید الرجی کا شکار افراد کو فائزر ویکسین نہ لگائی جائے۔ پاکستان میں فائزر ویکسین محدود مقدار میں ہونے کی وجہ سے صرف بیرون ملک سفر کرنے والے مسافروں کو دی جائے گی۔ حج یا عمرہ زائرین سمیت بیرون ملک ملازمت اور اسٹوڈنٹس کو دی جائے گی، اور اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ بہت زیادہ مریض ہیں، پیچیدہ بیماریوں میں مبتلا ہیں، جیسے جگر کا مرض ہے، ہیپاٹائٹس وغیرہ ہے، ایسے مریضوں کو دی جائے گی۔ فائزر ویکسین کی پہلی خوراک لینے کے بعد دوسری خوراک 21 دن کے بعد لگائی جائے گی۔ پاسپورٹ کھو گیا، واپسی کیسے ہوگی؟ سعودی عرب میں کورونا وائرس کے دوران حکومت کی جانب سے غیر ملکیوں کے اقاموں اور خروج کی مدت میں آٹومیٹک طریقے سے توسیع کی سہولت فراہم کر دی گئی ہے، اور موجودہ صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کے سوالات موصول ہوئے ہیں۔ ابو یونس پوچھتے ہیں کہ جو لوگ کورونا کی وجہ سے واپس نہیں جا سکے اور ان کا کفیل سے رابطہ نہیں ہو رہا، وہ کیا کریں؟ سعودی حکومت نے ایسے غیر ملکی جن کے اقامے اور خروج کی مدت ختم ہو رہی ہے 2 فروری 2021 کے بعد سے ان کو 31 جولائی 2021 تک کی توسیع فراہم کر دی ہے۔ تو اگر اس دوران فلائٹس اوپن ہو جاتی ہیں تو آپ کو کفیل سے رابطہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ آ سکتے ہیں، اور اگر 31 جولائی کے بعد آپ آتے ہیں اور وہ ایکسپائر ہو جاتا ہے تو آپ اپنے کفیل سے وہ ایکسٹینڈ کروا سکتے ہیں، لیکن فی الوقت تو 31 جولائی تک آپ کا یہ آلریڈی ایکسٹینڈ ہو چکا ہے۔ اس کے علاوہ مسلم خان پوچھتے ہیں کہ وہ کمپنی والے اب اقامہ وہ کہہ رہے تھے میرا ایکسپائر ہو گیا تھا اور خروجہ بھی ایکسپائر ہو گیا تھا، اب میرے کمپنی والے میرے اقامہ وہ تجدید کرانا چاہتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے میرا پاسپورٹ جس پر میرا ویزا لگا تھا وہ گم ہو گیا۔ اس کے بارے میں پتہ یہ کرنا ہے کہ نیا پاسپورٹ پر ویزا یا اقامہ تجدید ہو جائے گا یا نہیں۔ آپ اپنا نیا پاسپورٹ بنوا کر کمپنی کو اس کی کاپی بھیج دیں تاکہ وہ جوازات کے سسٹم میں نقل معلومات کروا دیں۔ اس کے بعد آپ وہ جوازات کے جب نقل معلومات ہو جائے گی تو اس صورت میں آپ نئے پاسپورٹ پر سفر کر سکیں گے۔ اور یاد رکھیں پاسپورٹ ایک انٹرنیشنل ٹریول ڈاکومنٹ ہوتا ہے، اگر وہ گم ہو جائے تو آپ کے پاس ایک ثبوت ہوتا ہے، آپ اس کی ایک FIR ضرور درج کروائیں۔ کیا سعودی عرب میں آزاد ویزے کا وجود وہ موجود ہے؟
क्या सऊदी अरब में काम करने के लिए सिर्फ वर्क वीज़ा ही जारी किया जाता है? एजेंटों की जानब से पैदा करदा आज़ाद वीज़े का तस्वर कतई तौर पर गलत है। वर्क वीज़े के अलावा सरमायाकारी वीज़े होते हैं। इसके अलावा फैमिली के लिए विजिट वीज़ा जारी किए जाते हैं। पाकिस्तान इंडिया में मौजूद जो एजेंट हैं सादा लोगों से भारी पैसे लेकर उन्हें धोखा देकर आज़ाद वीज़े पर जाने का कहते हैं, और जिसकी वजह से वो पैसे इतने ज़्यादा देकर जब यहाँ आते हैं उनको बहुत से प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। सऊदी अरब के वर्क वीज़े पर आने के ख्वाहिशमंदों को चाहिए कि मुस्तनद रिक्रूटिंग एजेंसी के ज़रिए ही मामला तय करें, जिसके जो बाकायदा लाइसेंस याफ्ता हों, ताकि बाद में ज़रूरत पड़ने पर उनसे रब्ता किया जा सके। पाकिस्तान इंडिया में ख़ास तौर पर देहातों में रहने वाले सादा लोगों को एजेंट ये कहकर उनसे भारी पैसे ले लेते हैं कि आज़ाद वीज़े पर सऊदी अरब में जाने के बाद वो अपनी मर्ज़ी से जहां काम करना चाहें कर सकते हैं। एजेंटों के हाथों लूटने वाले बहुत से लोग अपनी बहुत सी स्टोरी सुनाते हैं, इस लिहाज से इसे जो है वो परहेज़ करना चाहिए। ये बिल्कुल गलत है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद खबरों के लिए आप रात 12 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। इसके साथ आपसे इजाज़त चाहेंगे, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।